बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ में खुश आमदीद। हकीकत टीवी का आपसे जब से साथ जुड़ा है, आज पहली मर्तबा हकीकत टीवी प्लेटफॉर्म से आपको एक डिफरेंट वॉइस सुनने को मिलेगी और कई टॉपिक्स आपको हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ से अब डिफरेंट आवाज़ों में आपको सुनने को मिलेंगी। हकीकत टीवी प्लेटफॉर्म से हमारी नई टीम के अंदर शमूलियत हुई है, जिसमें आपको बेइंतहा अच्छी इन्फॉर्मेशन मिलेगी और आज का जो टॉपिक कवर करने जा रहे हैं वो ख़ास तौर पर इंतहाई अहम है और आपको उसमें इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से म्यूज़िक क्यों हराम करार दिया जाता है, साइंस क्या कहती है, वो आपको पता चलेगा। हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ की इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। आप इस वॉइस को सुनिए और एक चीज़ आप ज़हन में रखिएगा, हकीकत टीवी ने कई ऐसे चैनल जो हकीकत टीवी की चीज़ें यूज़ करते थे, उनका हकीकत टीवी से कोई ताल्लुक़ नहीं है। इसलिए पहली मर्तबा हमारे चैनल से एक फ़ीमेल वॉइस अब आपको सुनने को मिलेगी। आपने कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना है कि आपको ये वॉइस कैसी लगी और इस टॉपिक के बारे में बताइए, ताकि हम अपनी टीम में इजाफा करके इसको एक्सपैंड करें और आप तक अच्छी से अच्छी मालूमात लेकर आएँ। और ये तकरीबन हमारा आपके साथ आज तक जितना भी साथ रहा है उसमें ये पहला एडिशन है और हम इंशाल्लाह पूरी कोशिश करेंगे कि आपके रूबरू बहुत सारी चीज़ें मालूमात अच्छी से अच्छी लाते रहें। सो सुनिएगा इस वॉइस को और इसके मुतालिक फीडबैक भी दें और टॉपिक के मुतालिक आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर अपनी राय का इजहार करें। मौसीकी के हराम और हलाल होने से मुताल्लिक बहस मुसलमानों में एक तवील अरसे से चलती आ रही है। एक मकतबा फ़िक्र के नज़दीक मौसीकी की इस्लाम में क़तई तौर पर कोई गुंजाइश मौजूद नहीं, जबकि हम मुसलमानों के ही एक दूसरे मकतबा फ़िक्र के नज़दीक इस्लाम में म्यूज़िक की गुंजाइश मौजूद है। आज की इस वीडियो में हम इस बात को साइंसी तौर पर डिस्कस करेंगे कि म्यूज़िक किस वजह से हराम है और ये किस तरह इंसान के लिए नुकसानदह है। इस्लाम में हराम और हलाल का कॉन्सेप्ट इंतहाई सादा और आसान उसूल पर मबनी है और वो उसूल ये है कि हर वो चीज़ जो ख़ुद को, दूसरे इंसानों को, माहौल को या मुआशरे को नुकसान पहुँचाती हो वो इस्लाम में हराम है। और कोई भी ऐसी चीज़ जो हराम हो उस पर गुनाह की दो कैटेगरीज़ का इतलाक़ होता है, जिनमें से एक गुनाह सगीरा कहलाता है और एक गुनाह कबीरा कहलाता है। मसलन चोरी करना, जिना करना, शराब पीना, किसी का हक मारना, ये सब काम हराम है और सगीरा या कबीरा गुनाहों में से किसी एक कैटेगरी में फॉल करते हैं। मुख्तसर अंदाज में हम ये कह सकते हैं कि हर वो काम जिससे इंसान को खुद या दूसरे इंसान को नुकसान पहुंचता है वो हराम है। इसके अलावा हर वो काम जिससे माहौल या मुआशरे को बड़े पैमाने पर नुकसान पहुंचे वो काम भी हराम है। शायद इसी उसूल की बिना पर सऊदी अरब के मुफ्ती आज़म अब्दुल अजीज़ शेख रहमतुल्लाह अलैह ने यह फतवा दिया था कि ट्रैफिक के सुर्ख इशारे को तोड़ना हराम और गुनाह कबीरा है, क्योंकि किसी के ट्रैफिक सिग्नल तोड़ने की वजह से एक्सीडेंट होता है और इसमें किसी इंसानी जान का ज़या हो जाता है और सिग्नल तोड़ने वाला इस कीमती इंसानी जान के ज़ाया होने का जिम्मेदार है। इसीलिए सऊदी मुफ्ती आज़म ने ट्रैफिक सिग्नल तोड़ने को हराम करार दिया। ये तो हो गया हराम का एक मुख्तसर सा पस मंज़र। अब हमने देखना यह है कि आया म्यूज़िक नुकसान पहुंचाता है या नहीं। इससे पहले हमें कुरान करीम के दिए गए एक फार्मूले को हमेशा जहन में रखना है। सूरह अल-बकरा में इरशाद बारी ताला है कि आपसे शराब और जुए की निस्बत सवाल करते हैं, फरमा दीजिए इन दोनों में बड़ा गुनाह है और लोगों के लिए कुछ फ़ायदे भी हैं, मगर इन दोनों का गुनाह इनके नफ़ा से बढ़कर है। बादी अज़ान शराब की हुर्मत का हुक्म नाजिल फरमा दिया गया। गोया कुरान करीम ने हमें ये उसूल फरमा दिया है कि अगर किसी चीज़ के कुछ फ़ायदे तो हों मगर उसके नुकसानात उसके फ़वाइद से ज़्यादा हों तो वो चीज़ हराम करार दे दी जाती है। ये उसूल जहन में रखकर अब हम म्यूज़िक से होने वाले उन नुकसानात का जायज़ा लेते हैं जो साइंसी तौर पर बिल्कुल साबित शुदा हैं। म्यूज़िक से पैदा होने वाली साउंड वाइब्रेशंस के जवाब में इंसान का नर्वस सिस्टम आसाब को एक ताल के साथ आसाबी झटके देता रहता है। आपने अक्सर लोगों को देखा होगा और आपको खुद भी ये तजुर्बा हुआ होगा कि म्यूजिक सुनने के दौरान आपके हाथ, बाजू या पैर एक आहंग और ताल के साथ हिलने लगते हैं। ये हाथों, बाजुओं या पैरों का हिलना दरअसल इन्हीं साउंड वाइब्रेशंस की वजह से होता है। आपका दिमाग साउंड वाइब्रेशन से मुतासिर होकर आपके नर्वस सिस्टम को शॉक्स देना शुरू कर देता है
اور ان شاکس کے نتیجے میں آپ کے ہاتھ پیر خود بخود ہلنے لگتے ہیں۔ میوزک کی وجہ سے پیدا ہونے والے یہ اعصابی شاکس قدرتی طور پر پیدا نہیں ہوتے بلکہ آرٹیفیشل یعنی مصنوعی طریقے سے پیدا ہوتے ہیں، اور اس طرح مصنوعی طریقے سے پیدا ہونے والے شاکس انسان کو نیوروسس جیسی بیماریوں میں مبتلا کر دیتے ہیں۔ نیوروسس میں انسان بے چینی، گھبراہٹ، بے سکونی اور بے آرامی کا شکار ہو جاتا ہے۔ مستقل طور پر انسانی دماغ کو ایک لمبے عرصے تک اگر ایسے شاکس ملتے رہیں تو انسانی وجود میں ردھم یعنی آہنگ کا قدرتی نظام بھی متاثر ہو جاتا ہے۔ جب ہم میوزک سن رہے ہوتے ہیں تو اس پہ انسانی دماغ ریئیکٹ کر رہا ہوتا ہے۔ دماغ کے اندر جاری اس ایکٹیویٹی کو ہم دیکھ نہیں سکتے، البتہ جدید سی ٹی اسکین مشینوں کے ذریعے یہ دیکھا جا سکتا ہے۔ کارڈف میٹروپولیٹن یونیورسٹی میں کی گئی ایک تحقیق میں یہ بات ثابت ہوئی ہے کہ میوزک سیکھنے کے عمل کو متاثر کرتا ہے۔ اس مقصد کے لیے طلباء کے کچھ گروہوں پر تحقیق کی گئی اور تحقیقات کے نتائج نے سائنسدانوں کو حیران کر دیا کہ وہ تمام طلباء جن کے پڑھنے اور سیکھنے کا عمل میوزک سے پاک ماحول میں تھا، ان کی کارکردگی ان تمام طلباء سے 60% بہتر تھی جو پڑھائی کے دوران میوزک سنتے ہیں۔ یونیورسٹی آف سینٹرل فلوریڈا کے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے پروفیسر ڈاکٹر جیمز اور یونیورسٹی آف کینٹکی کے نیورولوجی ڈپارٹمنٹ کے پروفیسر ڈاکٹر ڈان ایم گیش کے ایک طویل تحقیق سے ثابت ہوا ہے کہ دماغ کے اندر پایا جانے والا ایک خاص کیمیکل جسے ڈوپامین کہا جاتا ہے، اس کا انسان کے خود غرضانہ رویے کے ساتھ گہرا تعلق ہے۔ جتنا زیادہ اخراج دماغ کے کچھ خاص حصوں میں ڈوپامین کا ہوگا، اتنا ہی کسی انسان کے اندر خود غرضی اور اپنی ذات کے مفاد کا جذبہ گہرا ہوگا، یعنی انگریزی زبان میں جسے سیلفشنس کہتے ہیں، اس کا ڈوپامین کے ساتھ گہرا تعلق ہے۔ جب ہم میوزک سنتے ہیں تو دماغ کے انہی خاص حصوں میں ڈوپامین کا اخراج ہوتا ہے، جہاں ڈوپامین کی موجودگی انسان کو خود غرض بناتی ہے اور اسے صرف اپنی ذات کی فکر ہوتی ہے۔ آپ کو ایک بھی گلوکار پوری میوزک ہسٹری میں ایسا دکھائی نہیں دیتا جس کی یہ خواہش ہو کہ کوئی دوسرا اس سے بہتر پرفارم کرے۔ یہ دراصل اسی خود غرضانہ جذبے کی وجہ سے ہوتا ہے جس میں اپنی ذات سب سے بہتر دکھائی دینے لگتی ہے۔ پروسیڈنگز آف نیشنل اکیڈمی آف سائنس کے مطابق جیسے جیسے انسان زیادہ میوزک سنتا جاتا ہے، ویسے ویسے اس کے دماغ میں ڈوپامین کا اخراج بڑھتا جاتا ہے۔ ایک مقام پر جا کر انسان ڈوپامین کا نشے کی طرح عادی ہو جاتا ہے، اور پھر اس کی تسکین کے لیے انسان کا دماغ اس بات کی طلب کرتا ہے کہ یہ دماغ میں پیدا ہو۔ زیادہ ڈوپامین پیدا کرنے کے لیے انسان زیادہ میوزک سنتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ہی ساتھ جیسے جیسے انسان کے دماغ میں ڈوپامین زیادہ ہوتا ہے، ویسے ویسے انسان خود غرض ہوتا جاتا ہے۔ اسی طرح جدید دور کے اندر بنایا جانے والا میوزک ان سائنسی اور نفسیاتی اصولوں کو سامنے رکھ کر کمپوز کیا جاتا ہے کہ وہ دماغ کو اپنا عادی کرے۔ یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے انسان کی آزادی سلب کر کے اسے ٹرانس میں یا اپنی قید میں لے لیا جائے۔ اب بتائیے کہ عقل مند اور باشعور انسان جانتے بوجھتے اپنا دماغ کسی کی قید میں کیسے دے دیتا ہے؟ میوزک انڈسٹری کے ساتھ جڑی تمام جگہوں کے ساتھ آپ کو ڈرگز، اسموکنگ، جسم فروشی، جن سے کاروبار جیسے مکروہ اور گھٹیا کام دکھائی دیتے ہیں۔ آپ یوں سمجھ لیجئے کہ یہ تمام پھل جس درخت کی شاخ پہ لگتے ہیں اسے میوزک کہتے ہیں۔ ایک درخت جس کا پھل ہی اتنا گندا ہو، وہ خود کس طرح صاف ستھرا یا پاک ہو سکتا ہے؟ ان تمام حقائق کی روشنی میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ میوزک اسلام میں بالکل اور 100% حرام ہے، اور اس کی قطعی طور پر اسلام میں کوئی گنجائش موجود نہیں ہے۔ حقیقت ٹی وی سائنس اینڈ ہیلتھ کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔